तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और दीगर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। पाक फ़ज़ाइया के JF-17 थंडर तैयारे तुर्क सदर के तैयारे को रवायती हिसार में इस्लामाबाद लाए। बच्चों ने तुर्की के सदर एर्दोगान और उनकी अहलिया को गुलदस्ता पेश किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान पाक तुर्क आला सतह स्ट्रैटेजिक ऑपरेशन काउंसिल के 7वें इजलास की सदारत करेंगे। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक तुर्क सदर वज़ीर आज़म और सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात भी करेंगे। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस तैनात। नोटिफिकेशन जारी। नोटिफिकेशन के मुताबिक जस्टिस सरफराज डोगर मुस्तकिल चीफ जस्टिस की तैनाती तक फ़राइज़ अंजाम देंगे। जस्टिस जुनेद गफ्फार कायम मकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट। जस्टिस एजाज सवाती कायम मकाम चीफ जस्टिस बलोचिस्तान। जस्टिस एसएम अतीक शाह कायम मकाम चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट तैनात। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी। जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस हाशिम काकड़ सुप्रीम कोर्ट के जज तैनात। जस्टिस शकील अहमद, जस्टिस शफी सदीकी, जस्टिस सलाहुद्दीन, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम सुप्रीम कोर्ट के जज तैनात। मियां गुल हसन औरंगजेब की सुप्रीम कोर्ट के कायम मकाम जज तैनाती का नोटिफिकेशन जारी। छब्बीसवीं तरमीम में लिखा है जज ट्रांसफ़र करेंगे तो सीनियरिटी बरकरार रहेगी। आइन में ये कहीं नहीं लिखा कि जज जिस कोर्ट में जाएंगे उसी का हलफ लेंगे। जस्टिस रिटायर्ड शाइख उस्मानी का प्रोग्राम खबर में इजहार ख्याल, कहा जज जब हलफ उठाता है तो उसी वक्त से सीनियरिटी शुरू हो जाती है। जज अगर ट्रांसफ़र भी हो जाए तो सीनियरिटी हलफ के मुताबिक होती है। IMF के प्रोग्राम की वजह से ही हमें पैसे मिले, सांस लेने का मौका भी मिला। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में नूर आलम खान को जवाब। वज़ीर दिफा ने कहा कि IMF वफ़द की चीफ जस्टिस से मुलाकात में जुडिशरी और IMF वफ़द की मर्जी शामिल होगी। IMF मालियाती नज़्म ज़ब्त चाहता है, अदलिया इस मामले में हुकूमत की मददगार हो सकती है। मुलाकात की यही वजह हो सकती है। और रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत को तहरीक इंसाफ से निकाल दिया गया। शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने का नोटिफिकेशन जारी। नोटिफिकेशन के मुताबिक बानी PTI की हिदायत पर शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाला गया। शेर अफजल के शो कॉज के जवाब और इक़दाम के जायजे के बाद फैसला किया गया। IMF ने भी मुआशी बहाली और तरक्की का एतराफ़ कर लिया। शहबाज शरीफ की मेहनत रंग ला रही है। नून लीगी कायद नवाज शरीफ की अरकान असम्बली से गुफ्तगू, कहा मईशत में बेहतरी लाकर एक बार फिर पाकिस्तान संवार रहे हैं। बेईमानी के साथ आए शख्स ने मुल्क की बुनियादें हिला दी थी। नून लीग ने फिर साबित किया हम ही मुल्क की खिदमत और अवाम को रिलीफ देते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरक्की का ब्रांड है। अवाम की जिंदगी में बेहतरी आना ही हमारी मेहनत का सलाह है। फौज और अवाम के दरमियान खलीज डालने की कोशिश नाकाम रहेगी। पाकिस्तानी अवाम बिलखुसूस नौजवानों का पाक फौज से इंतहाई मजबूत रिश्ता है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के तलबा से मुलाकात में गुफ्तगू, कहा फितना अल खवारिज को कभी फरसूदा सोच मुल्क पर मुसल्लत नहीं करने देंगे। ये फितना खवारिज किस शरीयत और दीन की बात करते हैं। पाकिस्तान के आइन का आगाज ही हाकमियत सिर्फ अल्लाह की है से होता है। हमें अपने मजहब, तहजीब और रिवायात पर फख्र है। खैबर पख्तूनख्वा बलोचिस्तान के गयूर लोग दहशत गर्दों के खिलाफ आहनी दीवार की तरह खड़े हैं। आर्मी चीफ ने मुल्क की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ में पाक फौज के किरदार को उजागर किया। PTI कई गिरोहों में तकसीम हो चुकी, कौमी असम्बली में भी तकसीम का शिकार है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है सूबाई हुकूमत जलसे की नाकामी के लिए कोशिशें करती रही। PTI को सिर्फ इक़्तिदार के लिए तामीर किया गया, इक़्तिदार नहीं तो पार्टी तकसीम हो रही है। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी मुस्तहकम है, सबसे ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं। चीन हमारा बड़ा इत्तेहादी है, किसी मुल्क के साथ ताल्लुकात खराब नहीं रखना चाहते। तैयब एर्दोगान दोस्त और भाई हैं, उनका पाकिस्तान आना खुशाइंद है।
IMF اور چیف جسٹس کی ملاقاتیں اکثر ہوتی رہتی ہیں، اس میں کوئی غلط بات نہیں۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ساری سیاسی جماعتوں سے اتحاد کے لیے رابطے کر رہے ہیں۔ ہماری تحریک عدلیہ کی آزادی اور ایوان کو مضبوط بنانے کے لیے ہے۔ مذاکرات ہیلو ہائی کے لیے نہیں تھے، ملک کے بڑے سنجیدہ مسائل کے حل کی کوشش کر رہے تھے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا بڑی جماعتیں ہمارے موقف کی تائید کر رہی ہیں، جلد گرینڈ الائنس بننے جا رہا ہے۔ بانی PTI کے خط میں ان کی رائے اور تجاویز ہے۔ PTI کو کسی ڈیل کی ضرورت نہیں، حلفاً کہتا ہوں 9 مئی مقدمات میں بے قصور ہوں۔ نون لیگ کا آفس اور کلمہ چوک پر کنٹینر جلانے کے مقدمات میں شاہ محمود قریشی کی عبوری ضمانت میں 8 اپریل تک توسیع۔ بند بجلی پلانٹس کے ملازمین کی 7 ارب سالانہ تنخواہ بوجھ ہے۔ 1300 سے زائد ملازمین ہیں۔ مشینری کباڑ بن گئی جسے بیچنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا پہلے پلانٹس بکنے کے بعد ان ملازمین کو مکمل پینشن دینے پھر ڈسکوز میں جانے کا آپشن دینے کا فیصلہ ہوا۔ ملازمین کے حقوق ختم نہیں کریں گے لیکن مفت میں 7 ارب روپے نہیں دے سکتے۔ کراچی سمیت ملک بھر کے بجلی صارفین کے لیے قیمتوں میں کمی، 1 ماہ کے لیے بجلی 1 روپے 23 پیسے فی یونٹ سستی کرنے کی منظوری۔ مریم نواز آج کل تعلیمی اداروں میں بانی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف نفرت پھیلا رہی ہیں۔ ان کی تقریر علی امین گنڈاپور پر تنقید کے بغیر مکمل نہیں ہوتی۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان، کہا بچے من کے سچے ہوتے ہیں اسی لیے وہ مریم کی باتوں میں نہیں آتے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کا جواب، کہا علی امین گنڈاپور کے مریم نواز پر ذاتی حملوں کا ریکارڈ موجود ہے۔ علی امین کی کرپشن پر پہلے عاطف خان اور جنید اکبر نے سوالات اٹھائے، اب اعظم سواتی نے سنگین الزامات لگائے ہیں۔ خیبر پختونخوا کا خزانہ جعلی منصوبوں اور جلسوں کے اخراجات کے رحم و کرم پر ہے۔ رمضان سے پہلے کروڑوں مالیت کی چینی ذخیرہ اندوزی پکڑی گئی۔ کراچی کے علاقے کورنگی میں مل پر چھاپا، 20,000 کے قریب چینی کی بوریاں برآمد شدہ مال سندھ کی 9 شوگر ملز کا ہے۔ بوریوں پر FBR کا جعلی اسٹیکر بھی لگا ہے۔ 2 ماہ میں کراچی کے 70 سے زائد لوگ کچل دیے گئے۔ جس تیزی سے گرفتاری دکھائی ویسے ہی قاتل ڈمپر مالکان اور ڈرائیورز کو بھی پکڑا جائے۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کا کہنا ہے وزیر بلدیات سعید غنی تنقید کے بجائے قاتل پکڑنے میں کردار ادا کریں۔ MQM کے رہنما فاروق ستار کہتے ہیں کراچی لاوارث ہے، سندھ حکومت تو خدا کا خوف نہیں۔ بے حسی کا یہ عالم ہے کہ ڈمپر حادثات پر کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کا کہنا ہے شہر کو ڈمپر اور ٹینکر مافیا کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ اسلام آباد میں 3 انڈر پاس 72 روز میں مکمل ہو گئے۔ کریم آباد انڈر پاس 24 ماہ میں مکمل ہونا تھا، آج کراچی والوں کے لیے اذیت کا باعث بنا ہوا ہے۔ کراچی میں سڑک بلاک کرنے پر FIR درج کی جائے گی، وزیر داخلہ سندھ کا اعلان، کہا تمام ایسوسی ایشن کو وارننگ دیتا ہوں شہر کی سڑک بلاک نہ کریں، تمام کچرا اٹھانے والی سرکاری گاڑیوں کو ٹیگنگ کی جائے گی، ہیڈ کانسٹیبل کو چالان کاٹنے کے اختیارات دیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کراچی میں رینجرز ہیڈ کوارٹر سندھ کا دورہ، یادگار شہداء پر پھول رکھے، امن و امان کے اجلاس کی صدارت کی۔ محسن نقوی نے صوبے میں امن و امان سے متعلق رینجرز کے کردار کو سراہا۔ محسن نقوی کی وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی ملاقات ہوئی، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ حیدرآباد اسٹیڈیم اپ گریڈ کر کے انٹرنیشنل میچز منعقد کرنے کے لیے ضروری اقدامات پر بھی گفتگو ہوئی۔ مراد علی شاہ نے کہا نیاز اسٹیڈیم کی بحالی بہت ضروری ہے، صوبے کے نوجوانوں کو کرکٹ میں آگے لایا جائے۔ محسن نقوی نے کہا ٹیلنٹ ہنٹ کے حوالے سے باقاعدہ منصوبہ تیار کیا جائے گا۔ وزیر داخلہ گورنر سندھ کامران ٹسوری سے بھی ملنے گئے۔ وزیر داخلہ نے شجرکاری مہم کے تحت گورنر ہاؤس میں پودا بھی لگایا۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا کراچی میں نیا ناظم آباد اسٹیڈیم کا دورہ، اکیڈمی کے بچوں سے ملاقات کی، اسٹیڈیم میں دستیاب سہولتوں کا بھی جائزہ لیا، کہا نیا ناظم آباد کے گراؤنڈ اور سہولتوں کا فائدہ اٹھائیں گے۔
कराची में चैंपियंस ट्रॉफी की तकरीब के लिए प्लान बना रखा है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह भी हेलीकॉप्टर में नया नाजिमाबाद आए, क्रिकेट स्टेडियम का दौरा किया। मुराद अली शाह ने क्रिकेट एकेडमी में बच्चों के साथ नेट प्रैक्टिस में हिस्सा भी लिया। लिबिया कश्ती हादसे में मुलव्वस रेड बुक का इंतहाई मतलूब इंसानी स्मगलर गिरफ्तार। FIA के मुताबिक जुबैर मेहर को गुजरात से गिरफ्तार किया गया। मुलजिम के खिलाफ 2023 में 8 मुकदमा दर्ज हुए। मुलजिम ने 8 अफराद से 1 करोड़ 92 लाख रुपए लिए।